बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पेश करते हैं तहसील वेलियाँ की कुल आबादी, जिसमें कैंट भी शामिल है और म्यूनसिपल कमेटी भी है, और उसके बाद म्यूनसिपल कमेटी के बाहर जो पटवार हल्के हैं वो भी शामिल हैं। तो तहसील वेलियाँ की कुल आबादी 3,51,322 है, और इसमें घराने हैं 5। इसमें जो घराने हैं वो हैं 50,099, और कैंट में जो कुल आबादी है वो 31,474 है, और कुल घराने जो हैं वो 4,462 है। कैंट में एक चार्ज है, चार्ज पटवार हल्का होता है। जिस तरह पटवार हल्का कहते हैं, कैंट और कमेटी की आदमी इसको चार्ज कहते हैं, और 5 इसमें सर्कल हैं। और सर्कल और हमारे जो मोज़े होते हैं गाँव में ये एक जैसे होते हैं, इनका जो कॉन्सेप्ट है वो मोज़े वाला है। उसके बाद म्यूनसिपल कमेटी वेलियाँ की जो आबादी है वो 16,821 है। इसमें 2,633 घराने हैं, और इसमें भी एक ही चार्ज है और 2 सर्कल हैं, यानी एक पटवार हल्का और 2 उसके मोज़े हैं। तो आइए देखते हैं जी कि हमारी प्यारी वेलियाँ की कितनी आबादी है, किस गांव में कितने घर हैं, और इसकी आगे जाके क्या तरतीब बनती है। हम वीडियो इसलिए शेयर करते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं कि बहुत से लोग पढ़ नहीं सकते हैं, ये पढ़ने से उनको तकलीफ़ होती है, वो सुन लेते हैं, चीज़ों को सुन के उनको अच्छे तरीके से याद हो जाती है। हम चाहते हैं कि मुस्तक़बिल में जो वसाइल की तकसीम है वो जिस तरह पूरी दुनिया में या हमारे मुल्क में वसाइल की तकसीम आबादी की बुनियाद पे होती है, तो हमारी तहसील में भी या हमारे ज़िले की दूसरी तहसीलों में भी जो वसाइल की तकसीम है वो आबादी की बुनियाद पे हो, उन लोगों को पता हो कि हमारी आबादी कितनी और हमारे घराने कितने हैं, और वो फार्मूला लगा के प्रेजेंट आबादी, ये 2017 की आबादी है, प्रेजेंट आबादी भी वो कैलकुलेट कर सकें। तो देखते हैं जी हमारी आबादी क्या है। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। जिस देश को अंग्रेज के पंजे से छुड़ाया, उस देश की मसनद पे लुटेरों को बिठाया। क्यों खून शहीदां का सिला हमने गंवाया, साहिल पे लगी बेड़ी को तूफान में उतारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। मासूम लहू देता है रो रो के दुहाई, बर्बाद हुई जाती है ईमान की कमाई। अल्लाह से बगावत है ये बंदों की खुदाई, अब कहरे खुदा बंद से बच जाओ खुदारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। सर जिसके लिए कौम के मर्दों ने कटाए, इज्जत के गोहर बेटियों बहनों ने लुटाए। इस्लाम की तौकीर पे घर बार जलाए, कहलाता है तखरीब वही दीन का नारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ऐ कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। सोचा था जहां लाएंगे इस्लाम का दस्तूर,
مختار لٹیرے ہیں وہاں ظلم پہ معمور، قانون بھی خاموش ہے انصاف ہے مجبور، سچائی پہ شب خون ہے پھر جھوٹ نے مارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تو دے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ ہر سمت مچی لوٹ ہے رشوت کی دہائی، کمزور کا حق چھین کے خوب عیش اڑائی، جو عہد کیا اس کی ہی بنیاد ہلائی، طاغوت اشاروں پہ رچا کھیل ہے سارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تو دے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ ہم لوگ پلٹ سکتے ہیں طوفان بلا کو، پاؤں سے کچل سکتے ہیں فتنوں کی وبا کو، جرت سے مٹا سکتے ہیں ہم مکر و ریا کو، سر کفر کا قدموں میں جھکائیں گے دوبارہ، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تو دے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ ہے دل میں تڑپ غربت و افلاس مٹا دیں، مزدور کو دہقان کو محنت کا صلا دیں، حالات کے مارے ہوئے لوگوں کو اٹھا دیں، دکھلائیں مساوات محمد کا نظارہ، ہم لوگ بدل۔ جی جناب، یہ تھی ہماری تحصیل ویلیاں کی آبادی، جس کو آپ نے ایک اچھے ترانے کے ساتھ دیکھا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس آبادی کو مد نظر رکھ کے ولیج کونسل بنے گی، اور ایک عام آدمی ولیج کونسل بنانے کے جو قانون ہیں ان کو مد نظر رکھ کے وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں اپنے حق کے لیے کہ میرا یہ گاؤں، میرا یہ موضع، میرا یہ پٹوار حلقہ ولیج کونسل بن سکتا ہے، اور کیوں نہیں بنایا گیا ہے۔ ہمارا مقصد ایک عام آدمی تک معلومات پہنچانا ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں عام آدمی تو کجاست، بہت سے جو اپنے آپ کو خاص کہتے ہیں وہ بھی بہت سے ملکی قوانین سے اور ملکی ڈیٹا سے اور پروسیس سے اور طریقہ کار سے واقف نہیں ہیں، جس کی وجہ سے نہ سمجھی میں ہمیں بہت سا نقصان ہوتا ہے، تو لوگ ہمارے حقوق کھا جاتے ہیں، غصب کر لیتے ہیں، ہم ان سے لیتے نہیں ہیں۔ تو آپ جو مقامی نمائندے ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ یہ اپنے گاؤں کی سطح پہ ولیج ڈیولپمنٹ پلان تیار کریں، گاؤں کی ترقی کا منصوبہ تیار کریں، اس میں ساری چیزیں ڈالیں، اور جو آپ کے پاس مہمان آتا ہو، ایم پی اے، ایم این اے، وزیر، کوئی بیوروکریٹ، آپ کے پاس وہ منصوبہ تیار ہو، اس کو آپ پیش کرتے ہیں، ہر وقت آپ کے پاس موجود ہو، اس کی پریزنٹیشن آپ کے پاس ہو۔ سیکٹری ولیج کونسل سے گزارش ہے کہ ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے بھی یہ ٹھیک ہے کہ وہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کا ڈیولپمنٹ پلان تیار کریں، وہ جتنے بھی الیکٹڈ اور نان الیکٹڈ اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو وہ پیش کیا کریں۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔